Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. I am Dr. Adil DHMS. मेरे YouTube चैनल के तमाम दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ आप सब खैर वाफियत से होंगे। अल्लाह पाक आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान के अंदर रखे। आज हमारे YouTube चैनल पर जो टॉपिक है वो है सीपिया पे। और आप सबको पता है कि सीपिया किस मरज़ के अंदर ज़्यादा इस्तेमाल होती है। सीपिया की जो मेडिसन है ख़वातीन में ज़्यादा इस्तेमाल होती है। ऐसी ख़वातीन जिनमें हैज़ की कमी या ज़्यादती पाई जाती है, या फिर ऐसी ख़वातीन जिनमें हैज़ के दिनों में खौफनाक सर दर्द, हैज़ वक़्त से पहले दर्द के साथ रहम जो है अपनी जगह से टल जाता है। सीपिया की जो मरीज़ा होती है वो देखने में काले कलर की होती है, उसके फेस पे छाइयाँ होती हैं, छाइयाँ जो बहुत ज़्यादा पाई जाती हैं ऐसी ख़वातीन के अंदर जो सीपिया की पेशेंट होती है। और इसकी मैं बहुत सारी अलामात बताऊंगा, मेडिसिन बताऊंगा, किस पोटेंसी के अंदर आप ख़वातीन के अंदर इस्तेमाल करा सकते हैं और कौन सी पोटेंसी आपने करवानी है या नहीं करवानी। पोटेंसी के हवाले से मैं आखिर पे आपको बताऊंगा, लेकिन इससे पहले मेरी रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, ताकि मेरे आने वाले वीडियो जो होंगी वो आप तक पहुंच सकें। वीडियो को स्किप ना कीजिएगा। अगर आप वीडियो को स्किप करेंगे तो आपको किसी किस्म की समझ नहीं आएगी। आप फिर आपको जो हैज़ के हवाले से ख़वातीन के अंदर जो सीपिया पे जो बात हो रही है उसकी बिल्कुल भी आपको समझ नहीं आएगी, क्योंकि आप बीच में स्किप कर जाएंगे। स्किप आपने बिल्कुल भी नहीं करना, आपने शुरू से लेके आखिर तक आपने सीपिया के टॉपिक को देखना है, समझना है। इसको मैं आहिस्ता आहिस्ता आप तक पहुंचाऊंगा ताकि आप इसको जो हमारे स्टूडेंट्स हैं लिखते हैं, उसको अपनी कॉपी के ऊपर नोट करते हैं, उनके लिए आसानी हो, कोई परेशानी पैदा ना हो। ठीक है। सीपिया का जो ख़ास असर है औरतों पे है, हैज़ देर से और मिकदार में कम होते हैं, हैज़ वक़्त से पहले मिकदार में ज़्यादा तेज़ दर्द के साथ पाए जाते हैं, नरामे नहानी में शदीद सुइयां चुभने वाला दर्द जो ऊपर की जानिब चलता है, रहम से नाफ तक फैल जाता है, रहम अपनी जगह से टल जाता है। ये मैंने पहले भी आपको बता दिया था। इंद्रामे नहानी पुरदर्द बिलखसूस मुबाशरत के दौरान, कमर में कमज़ोरी, कमर में दर्द जो शिद्दत का दर्द पाया जाता है, पूरी कमर के अंदर फैल जाता है। आज़ाद नासर ठंडे बदबूदार पसीना आता है, मकद में रतूबत टपकती रहती है, नौज़ादा बच्चों के इसहाल, सर दर्द, जिगर पुरदर्द, दाएं जानिब लेटने से सुकून मिलता है, पेट पर बहुत से भूरे निशान, पेट में ढीलापन और नीचे की तरफ दबाव का एहसास पाया जाता है,
یہ میں جو خاص علامات ہیں وہ میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ معدے کے تہہ میں جلن ہوتی ہے، دودھ پینے سے تکلیف بڑھ جاتی ہے، تمباکو نوشی سے بد ہضمی ہوتی ہے، ہر چیز کا ذائقہ نمکین محسوس ہوتا ہے، صبح کھانے سے متلی ہوتی ہے، چہرہ جو ہوتا ہے زرد رنگت والا، منہ کے گرد گلابی دانے نکل آتے ہیں، زبان سفید، ذائقہ نمکین بدبودار، زبان گندی لیکن حیض کے دوران صاف ہو جاتی ہے، کان کے عقب میں اور گردن کی پشت پر داد بن جاتے ہیں، آنکھوں کی پٹھوں کی کمزوری کے باعث بینائی کم ہو جاتی ہے، سیاہ دھبے نظر آتے ہیں، اس کے علاوہ ناک کے جڑ میں درد ہوتا ہے، ناک کے پل آر پار زرد رنگت کے نشان نظر آتے ہیں، بال گرتے ہیں، حیض کے دوران یا حیض کے دنوں میں خوفناک جھٹکوں کے ساتھ سر درد ہوتا ہے، ڈنگ لگنے والا درد جو اندر سے باہر اور نیچے سے اوپر جاتا ہے، اس کے اندر یہ علامات بھی آتی ہیں، اکیلا رہنے سے ڈرتا ہے پیشنٹ، انتہائی غمگین علامات بتاتے ہوئے رو پڑتا ہے، کنجوس، شام کو بے قراری آتی ہے، کاہل ہوتا ہے، کاروبار اور خاندان سے نفرت، چڑچڑاپن پایا جاتا ہے، یہ دل اور جگر کے درمیان خون کی آمد و رفت کے نظام پر خاص اثر رکھتی ہے، آلات زنانہ پر خاص اثر ہے اس کا، درد نیچے سے کمر تک جاتا ہے، بآسانی سردی لگتی ہے، اسقاط حمل کا رجحان، سیپیا بالخصوص کالے رنگت والے خواتین پر بہتر کام کرتی ہے، میں آپ کو پہلے ہی بتا چکا ہوں درد جو ہے اس کا نیچے سے اوپر کی جانب چلا جاتا ہے، یہ میں نے سیپیا کی خاص علامات آپ کے ساتھ شیئر کی ہیں، اب اس کی جو آپ نے پوٹنسی استعمال کرانی ہے 1 ایم کی جو پوٹنسی ہوگی آپ نے استعمال کرانی ہے 1 ایم، اگر چھوٹی عمر کی بچی ہیں وہاں پہ آپ نے 200 کا استعمال کروانا ہے، اگر آپ کو میرا آج کا لیکچر پسند آیا ہے تو آپ سے ریکویسٹ ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا تاکہ ہمارے آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔